इक्तदार की मुंतकली का वक्त आम पहुंचा। पंजाब असेंबली का इजलास कल सुबह 10 बजे तलब। स्पीकर पंजाब असेंबली सत्यन खान सदारत करेंगे। 9 मुंतखबर अरकान हलफ लेंगे। नून लीग 137 अरकान के साथ सबसे ज्यादा नशिस्तें रखने वाली पार्टी। आजाद उम्मीदवार दूसरे नंबर पर हैं। कई आजाद उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान भी कर चुके। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के बाद पंजाब असेंबली वाहिद है जिसका इजलास तलब किया गया है। गवर्नर पंजाब हमारा वजीर मुशीर तुम्हारे। पीपल्स पार्टी ने पंजाब में भी नून लीग से डील कर ली। अली हैदर गिलानी पार्लिमानी लीडर के लिए मजबूत उम्मीदवार। जनूबी पंजाब के अरकान असेंबली के तहफुजात, कहा विफाक नहीं तो पंजाब काबीना का हिस्सा जरूर बनना चाहिए। बायकॉट की तजवीज मुस्तरद। तहरीक इंसाफ का पंजाब असेंबली इजलास में शिरकत का फैसला। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल होगा। नियाज नम इकबाल स्पीकर और डेप्टी स्पीकर के लिए अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान करेंगे। तहरीक इंसाफ का इंचा पार्टी इंतखाबात 3 मार्च को कराने का ऐलान। 23 और 24 फरवरी को कागजाती नामजदगी जमा होंगे। हतमी फहरिस्त 27 फरवरी को लगेगी। वज़ीर-ए-आला मोहसिन नकवी की अलविदाई मुलाकातें जारी। मोहसिन नकवी और कौंसल जनरल तुर्किया दरमिश बाजदो की मुलाकात। आवाम के लिए खिदमात पर खराज तहसीन पेश किया। अमरीकी कौंसल जनरल भी निगाह वज़ीर-ए-आला के कामों की मोतरफ। डिप्लोमेटिक इनक्लेव में कौंसलेट के लिए राजी की काविश को सराहा। हस्पतालों की अपग्रेडेशन की तारीफ की। मोहसिन नकवी को क्रिकेट बॉल का तोहफा दिया। क्रिस्टन के हॉकन्स को PSL का मैच देखने की भी दावत दी। मैंने PATB को दूर से देखा हुआ था, लेकिन आप यकीन माने इस 13 माह के अरसे में जिस तरीके से PATB को डिलीवर करते देखा है, किसी भी महकमे का कोई भी प्रोजेक्ट PATB के बगैर मुमकिन नहीं है कि वो कंप्लीट हो जाए। वेल डन PITB टीम, वेल डन। वज़ीर-ए-आला की चेयरमैन फैसल यूसुफ और टीम को आला कारकर्दगी पर शाबाश। मोहसिन नकवी का PITB हेड ऑफिस का दौरा। तकरीब में अफसरान ने तारीफी असनाद तकसीम की। टीम के लिए 3 करोड़ के खसूसी इनाम का ऐलान। वज़ीर-ए-आला बोले कि आवाम चाहते हैं कि हुकूमत काम करके दिखाए। PITB ने अपनी इस्तेदाद से बढ़कर डिलीवर किया। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए सिर्फ 2 हफ्ते में सॉफ्टवेयर बनाया। इदारा बैरून मुल्क से भी मनसूबे हासिल करेगा। वज़ीर-ए-आला का सहाफियों से किया एक और वादा पूरा। 1400 से ज्यादा सहाफियों को रूडा में प्लॉट्स की अलॉटमेंट शुरू। मस्कन प्रोजेक्ट के अलॉटमेंट लेटर्स की तकसीम का आगाज। अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में तकरीब। वज़ीर इत्तला'आत आमिर मीर ने वज़ीर-ए-आला की तर्जुमानी की। आमिर मीर ने कहा प्लॉट्स के लिए मुस्तहिक करार पाने वाले सहाफियों को रूडा खुद आगाह करेगा। नए GOR के लिए 50 करोड़ रुपए जारी। महकमे माहौलियात को ग्रीन बिल्डिंग के लिए 588 मिलियन मुंतकिल। अस्पताल वेस्ट मैनेजमेंट के लिए 292 मिलियन रुपए दिए गए। बरकत मार्केट में डबल स्टोरी अंडरपास के लिए जुज्वी फंड जारी। PMTA ने ब्लू लाइन को प्लान से मुतसादम करार दे दिया। मंसूबा शुरू होने से कबल ही खतो खताबत शुरू कर दी गई थी। मुबैना करप्शन और किकबैक्स वसूल करने का रेफरेंस। परवेज इलाही और मोहम्मद खान भट्टी पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। जाली भर्ती केस में परवेज इलाही एंटी करप्शन कोर्ट में भी पेश। अदालत ने वकील को आखिरी मौका दे दिया। परवेज इलाही ने कहा लाडलों ने रातों रात PTI का मैंडेट चोरी कर लिया। अवामी मैंडेट के तहफ्फुज़ के लिए हर जंग लड़ेंगे। आप तो बानी PTI के बहुत करीब थी। मुश्किल वक्त में मेरे भाई का साथ छोड़ दिया। पार्टी पर कड़ा वक्त आया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली। अब मुझे मजबूरियां सुना रही हैं। सियासतदान तो जेल के बगैर नामुकम्मल होते हैं। अलीमा खानुम और उज़्मा खानुम अदालत पेशी के वक्त मुसर्रत चीमा पर बरस पड़ी। लाहौर हाईकोर्ट बार के इंतखाबात में एक दिन बाकी। अहसन बून की साबिक डेप्यूटी अटॉर्नी जनरल राजा अब्दुलरहमान से मुलाकात। राजा अब्दुलरहमान एडवोकेट आसमा जहांगीर ग्रुप में शामिल हो गए। इलेक्शन डे पर 24 फरवरी का लाहौर हाईकोर्ट में छुट्टी का ऐलान।
متعدد ایس ایچ اوز کے تقرر و تبادلے، پولیس لائن سے حماد شاہ ایس ایچ او، قلعہ گجر سنگھ تعینات، سب انسپیکٹر یونس کو اے آر ایف رپورٹ کرنے کا حکم، ایس ایچ او ویمن ریس کورس عثمانہ منور کو پولیس لائنز بھیجوا دیا گیا، حاجن آسیہ ریس کورس، نجم عباس عباسی چوکی انچارج انڈسٹریل ایریا لگ گئے ہیں۔ میڈیکل گریجویٹس کے نئے حلف کی منظوری، حلف میں ٹیم ورک، مریضوں کے حقوق کے برخلاف پالیسیوں کی مخالفت کا عہد شامل۔ ڈگری کے حصول کے لیے میڈیکل گریجویٹس نئے حلف نامے پر دستخط کریں گے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا سینڈیکیٹ اجلاس، صدارت وی سی پروفیسر احسن وحید راٹھور نے کی۔ نیو کینسر کیئر ہسپتال مناوا میں آگاہی واک اور سیمینار، وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم کی بطور مہمان خصوصی شرکت، وائس چانسلر کے ای پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز، سی او مناوا ہسپتال پروفیسر وسیم حیات خان کی شرکت۔ ایم بی بی ایس سیکنڈ پروفیشنل امتحانات 2023 کے نتائج کا اعلان، 43 کالجز کے 5446 امیدواروں نے امتحان دیا، 4841 امیدوار پاس، 580 فیل ہوئے۔ شالامار میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج لاہور کی علیشہ شاہد کی ٹی سی پوزیشن، بی ایس سی نرسنگ میں کامیابی کا تناسب 93.41% رہا۔ صدر عارف الوی سے لاہور چیمبر کے وفد کی ملاقات، کاشف انور، ظفر محمود چودھری، میاں عتیق الرحمان شامل، طارق محبوب، جبار خالد، راجہ حسن اکبر، شمیم اختر سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں۔ وفد نے صدر عارف الوی اور خاتون اول سمینہ الوی کی مختلف سماجی کاموں کے لیے کوشش کو سراہا۔ نیشنل ڈائیلاگ فورم اور لاہور میوزیم کا باہمی اشتراک، جرمن لکھاری ہرمن ہیسے کے معروف ناول سدھارتھ پر سیشن کا انعقاد، چیئرمین آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر حمید کی شرکت، ہے ڈاکٹر کمل، ڈاکٹر فیصل محمود اور سید باقی علی شاہ بیار۔ گورنمنٹ ڈگری کالج مرغزار میں سالانہ اسپورٹس گالا، طالبات نے کشمیری، پنجابی، سندھی ثقافت کو رقص کے انداز میں پیش کیا، پنجابی گیتوں پر پرفارمنس بھی پیش کی گئی، اچھی کارکردگی پر طالبات میں سرٹیفکیٹ تقسیم۔ پنجاب یونیورسٹی کے کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کا سپورٹس ڈے، کرکٹ، بیڈمنٹن سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلے ہوئے۔ چودہ پنجاب پولیس ہاکی سیریز، گورنر پنجاب سے ڈچ ہاکی کلب اور پاکستان ٹیم کی ملاقات۔ دوسرا نیو اتفاق ون ڈے کرکٹ ٹورنامنٹ، بوسان کرکٹ کلب نے ٹی ایس سپورٹس کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا، ٹی ایس سپورٹس نے 35 اوورز میں 140 رنز بنائے، بوسان کرکٹ کلب نے 18ویں اوور میں 4 وکٹوں پر ہدف حاصل کر لیا۔